नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अपने एपिसोड नंबर 20 में हमने ये पढ़ा था कि कलिमात की पैदाइश की बिना पर 3 किस्में होती हैं। नंबर 1 जामिद, नंबर 2 मसदर और नंबर 3 मुश्तक। जामिद के बारे में जैसा कि हमने बताया था कि जामिद उस कलीमे को कहा जाता है जो ना किसी कलीमे से बनता है और ना ही उससे दूसरे कलिमात बनते हैं। मसदर उस कलीमे को कहा जाता है जो खुद तो किसी और कलीमे से नहीं बनता लेकिन उससे बहुत सारे कलिमात बनते चले जाते हैं, निकलते चले जाते हैं। और मुश्तक उन कलिमात को कहा जाता है जो मसदर से निकलते हैं। जिससे कलिमात निकलते हैं वो मसदर, जो कलिमात निकलते हैं वो मुश्तक, और जिससे ना कोई कलिमा निकलता है और ना वो किसी और कलीमे से निकलता है वो जामिद कहलाता है। इसके बारे में हम अपने एपिसोड नंबर 20 में तफसील के साथ पढ़ चुके हैं। आज के एपिसोड में हम मुश्तक के बारे में पढ़ेंगे। अस्माउल मुश्तक्कात यानी वो इस्म जो मसदर से निकलते हैं। उनकी पहली किस्म है इस्मुल फाइल। फेल, फाइल और मफऊल के बारे में हम पढ़ चुके हैं। फेल किसी काम के करने को कहते हैं, फाइल उस काम का करने वाला, और मफऊल उसको कहते हैं जिस पर फाइल के फेल का असर होता है। मिसाल के तौर पर अगर ये कहा जाए कि जैद ने हामिद को मारा, तो इसमें मारा तो फेल है और जैद फाइल है। क्योंकि हामिद को मारा इसलिए हामिद मफऊल है। तो फेल कहते हैं काम को, फाइल काम का करने वाला, और मफऊल जिस पर फाइल के फेल का असर वाक़े होता है उसको मफऊल कहते हैं। तो अस्माउल मुश्तक्कात के आज के पहले दर्स में हम इसकी पहली किस्म इस्मुल फाइल के बारे में पढ़ेंगे। पिछले एपिसोड में हमने अब्वाब सुलासी मुजर्रद के बारे में पढ़ा था और उसके 6 अब्वाब के बारे में हमने तफसील से पढ़ा था। उन 6 अब्वाब में से 5 अब्वाब से इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर आता है और एक बाब से फाइलुन के वजन पर आता है। अब्वाब सुलासी मुजर्रद के ये 6 अब्वाब हमने पढ़े थे। पहला बाब नसरा, नसरा से इस्मुल फाइल नासिरुन, ये फाइलुन के वजन पर आता है। नसरा मदद को कहते हैं, नासिरुन मदद करने वाला। तो पहले बाब से यानी बाब नसरा से इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर आ रहा है यानी नासिरुन। इसी तरह दूसरे बाब यानी बाब जराबा से इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर ही आएगा, जारिबुन। ये देखिए इनका दोनों का वजन फाइलुन है। नासिरुन भी फाइलुन के वजन पर है और जारिबुन भी फाइलुन के वजन पर है। तीसरा बाब बाब समिया, इससे इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर ही आएगा, सामिउन, ये भी फाइलुन का वजन है। तो बाब समिया से इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर आता है, समिया सामिउन, समिया सुनना, सामिउन सुनने वाला। चौथा बाब बाब फतहा, इससे भी इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर आता है, फतहा से फातिहुन, इसका वजन भी फाइलुन है। पांचवा बाब हसीबा, हसीबा से भी इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर आएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं हसीबा से इस्मुल फाइल हासिबुन के वजन पर आ रहा है। ये पहले 5 अब्वाब जो लिखे हुए हैं, इन 5 अब्वाब से इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर आता है। अब रहा एक बाब करुमा, करुमा से इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर नहीं आता बल्कि फाइलुन के वजन पर आता है। यहां लिखा हुआ है करुमा, इससे इस्मुल फाइल आया है करीमुन यानी फाइलुन के वजन पर। तो ये पहले 5 अब्वाब, इनसे जितने भी अफआल आते हैं उनसे इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर आएगा। और छठे बाब करुमा से इस्मुल फाइल फाइलुन के वजन पर नहीं आएगा बल्कि फाइलुन के वजन पर आएगा। जैसे करुमा से करीमुन, इसी तरह बाउदा से बाईदुन, करुबा से करीबुन, हसुना से हसीनुन, इसी तरह
جتنے بھی افعال باب کرما سے آئیں گے ان کا اسم الفاعل فاعل کے وزن پر آئے گا، اور باقی 5 ابواب سے جتنے بھی افعال آئیں گے ان سب کا اسم الفاعل فاعل کے وزن پر آئے گا۔ یہ اسم الفاعل کی مثالیں واحد کی ہیں، ان کا تثنیہ، جمع، مؤنث وغیرہ سب عام قاعدے کے مطابق ہی بنیں گے۔ ہم اپنے پہلے ایپیسوڈز میں واحد، تثنیہ اور جمع کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، اور مذکر اور مؤنث کے بارے میں بھی ایک ایپیسوڈ میں ہم پڑھ چکے ہیں۔ وہاں پر جو قواعد ان کے واحد، تثنیہ اور جمع اور مذکر مؤنث کے بتائے گئے تھے، انہی قواعد کے مطابق اسم الفاعل کو تثنیہ، جمع اور مؤنث بنایا جائے گا۔ یہ دیکھیے یہاں پر باب نصرہ سے اسم الفاعل ناصر آیا ہے، یعنی فاعل کے وزن پر آیا ہے۔ یہ واحد کا صیغہ ہے۔ اگر ہم اس کو تثنیہ بنائیں گے تو اس کے لیے عام قاعدے کے مطابق اس کے آخر میں آنی یا عینی لگائیں گے، جیسا کہ یہاں پر آپ دیکھ پا رہے ہیں۔ ناصرن سے ناصرن کی تنوین ہٹا کر اس کے آگے آنی لگا دیا، ناصرانی اور ناصرعینی، آنی اور عینی لگانے سے یہ تثنیہ بن گیا۔ ناصرانی حالت رفعی میں ہے اور ناصرعینی حالت نصبی اور جری میں ہے۔ تثنیہ کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں اور اس میں پوری تفصیل سے بتایا جا چکا ہے کہ تثنیہ اور جمع کے 2 وزن کیوں آتے ہیں۔ وہ ان کی حالتوں کے اعتبار سے آتے ہیں، حالت رفعی اور حالت نصبی اور جری۔ اسی طرح ہم اگر اس کو جمع بنائیں گے تو ضاربن سے ہم جمع بنائیں گے تو ضاربونا، آخر میں اونا اور اینا لگانے سے واحد سے جمع بن جاتا ہے۔ ضاربن واحد ہے، ضاربونا تنوین ہٹا کر اونا لگا دیا، ضاربونا ہو گیا تو یہ جمع بن گئی۔ اسی طرح ضاربینا، اس میں اینا لگانے سے یہ ضاربن کی جمع بن گئی، اونا اور اینا لگانے سے واحد جمع بن جاتا ہے۔ جمع کے بھی 2 وزن اس لیے ہوتے ہیں کہ ضاربونا جو واو کے ساتھ آتا ہے وہ حالت رفعی میں ہوتا ہے، اور ضاربینا جو یا کے ساتھ آتا ہے وہ حالت نصبی اور جری میں ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم اس کو مؤنث بنانا چاہیں تو آخر میں گول تا کا اضافہ کیا جاتا ہے، جیسا کہ باب سمع سے سامعن واحد ہے، مذکر ہے، فاعل کے وزن پر ہے۔ جب اس کو ہم مؤنث بنائیں گے تو اس کے آخر میں گول تا کا اضافہ کریں گے، وہ مؤنث بن جائے گا۔ سامعن اس سے ہو گیا سامعتن، سامعن سننے والا، ایک مذکر ایک آدمی، سامعتن سننے والی ایک عورت، ایک فیمیل، ایک مؤنث۔ اسی طرح جب ہم اس کی مؤنث کا تثنیہ بنائیں گے تو اس کے مؤنث کے آخر میں آنی یا عینی لگائیں گے۔ فاتحن سے اگر مؤنث بنائیں گے تو فاتحتن بنے گا، اور اس کو تثنیہ بنانے کے لیے اس کے آخر میں آنی یا عینی لگائیں گے تو فاتحتانی، فاتحتینی۔ یہ 2 وزن اس کے مؤنث کے ہو گئے، جیسا کہ پہلے ہی بتایا تھا آپ کو کیوں ہوتے ہیں، یہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اور اگر اس کی جمع بنائیں گے تو اس کے آخر میں آتن یا آتن لگاتے ہیں۔ حاسبن سے حاسباتن، حاسباتن، یہ جمع ہے حاسبن کی مؤنث کی، اور اس کی 2 جمع اس لیے آتی ہیں کہ پہلی حالت رفعی میں ہوتی ہے جو پیش کے ساتھ آتی ہے، اور جو زیر کے ساتھ آتی ہے وہ حالت نصبی اور جری میں ہوتی ہے۔ اسی طرح یہاں تثنیہ مؤنث یہ بھی 2 وزن آتے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں فاتحتانی، فاتحتینی، یہ دونوں تثنیہ مؤنث کے وزن ہیں، لیکن پہلا وزن جو الف کے ساتھ آیا ہے وہ حالت رفعی میں ہوتا ہے، اور دوسرا وزن جو یا کے ساتھ آتا ہے حالت نصبی اور جری میں ہوتا ہے۔ تو یہ آپ کا اسم الفاعل کا بیان مکمل ہوا۔ اس میں واحد، تثنیہ، جمع، مذکر، مؤنث سب کے بارے میں بتا دیا ہے۔ امید ہے کہ بات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔